नेचुरल है, हमने इसमें कोई कलर नहीं ऐड किया, प्रॉपरली मैंगो का कलर है। ये देखें माशाल्लाह, सॉफ्ट देखें कितना है, माशाल्लाह माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, आप पर सलामती हो। मुझे कहते हैं शेफ असद। 1 से लेके 6,000 तक का सफ़र तय हो गया। 7,000 सब्सक्राइबर होने वाले हैं। जल्दी जल्दी लाइक कमेंट्स करके आ जाएं, क्योंकि सीज़न चल रहा है टी केक का। और टी केक में हमने जो बनाया लेमन केक, आप लोगों को बहुत पसंद आया और बहुत से मैसेजेस भी आए। और अब हम बना रहे हैं, आज आ गया मार्केट में मैंगो केक, क्योंकि आजकल जैसे सम टाइम बच्चे फ्रूट नहीं खा रहे थे, जेंसिस को बहुत प्रॉब्लम्स हैं। तो हमने सोचा कि माँ बाप के लिए करते हैं आसानी और मेन्यू में ऐड करते हैं आज मैंगो केक। बहुत मज़े का है। इसमें आपने 2 से 3 स्टेप हैं, ज़रूर फॉलो करने हैं, रेसिपी स्किप नहीं करनी। चलते हैं रेसिपी की तरफ। मैंगो टी केक के लिए हमें चाहिए जो मैंगो आपने लेना है चौंसा, मीठा होना चाहिए, इसमें बाल नहीं होना चाहिए। 240 ग्राम शुगर आप लेंगे, 150 ग्राम मैदा चाहिए होगा आपको, 180 ग्राम मिल्क चाहिए होगा आपको, 60 ग्राम कुकिंग ऑयल चाहिए होगा आपको, 120 ग्राम। ये रेगुलर जो घर में आप ऑयल यूज़ कर रहे हैं वो है। एग चाहिए होंगे आपको 2 अदद। 5 ग्राम चाहिए होगा आपको बेकिंग पाउडर। 3 ग्राम आपको चाहिए होगा बेकिंग सोडा। और 1 पिंच आपको चाहिए होगी, एक चुटकी सॉल्ट की। रेसिपी इतनी मज़े की है, इतनी यूनिक है कि आप एक दफ़ा बना लेंगे ना तो आपके घर वाले बार बार कहेंगे कि मैंगो केक जल्दी से बना लो वरना सीज़न जाने वाला है। जब भी आपने बेकिंग करनी है, बोल आपका ड्राई होना चाहिए। उसमें डालेंगे शुगर। रेसिपी प्रॉपर डिस्क्रिप्शन में ग्रामेजेस के साथ मौजूद होती है, वहाँ से लाजमी देखा करें। 1 बाय 1 करके आपने इसमें एग ऐड कर देना है। साथ ही आपने इसमें ऐड कर देना है जो आपके पास दूसरा अंडा है। अगर आप कोई बिगिनर हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, आपने एग को अलग तोड़ कर डालना है। समटाइम एग में ब्लड होता है, एग के अंदर स्मेल होती है, तो वो ना उसमें हो जाए कि आपकी सारी की सारी रेसिपी ख़राब होगी। अब हमें शुगर को और एग को थोड़ा सा बीट करना है, थोड़ा सा फ्लफी करना है। स्पंज की तरह नहीं करना, लेकिन बहुत ज़्यादा भी बीट नहीं करना उसके। जब इस कंडीशन में आ जाएगा, आपका एग थोड़ा सा फ्लफी हो जाएगा, देन आपने इसके अंदर ऐड करना है मिल्क। और आपने थोड़ा सा जो मैंगोज़ को आपने ब्लेंड करना है ना, तो थोड़ा सा मिल्क आप इसमें भी ऐड करें। मैंगो प्यूरी बनानी है हमने, मैंगो चंक्स नहीं आपने ऐड करने। चंक्स ऐड करने का मतलब ये होगा कि समटाइम जब बेक होकर निकलेगा ना, तो उसका एक अलग सा आपके मुंह में टेस्ट आता है। तो आप कोशिश करें उसकी प्यूरी बना के ऐड करें। और मैं अक्सर कहता हूँ कि ये हैंड बीटर जो है ना, कि इतनी मज़े की चीज़ है, इतनी मज़े की चीज़ है कि ये आपके घर में लाजमी होना चाहिए। थोड़ा सा आपने इसमें पानी नहीं ऐड करना, जो मिल्क है आप इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे तो ब्लेंड करना है, हैंड ब्लेंडर के साथ ब्लेंड कर लेना। आपने जब भी मैंगो प्यूरी इसकी बनानी है ना, तो कोशिश करना है कि आप उसको पानी नहीं आपने ऐड करना। रेसिपी का बेड़ा गर्क ना कीजिएगा, फिर बाद में आ जाएंगे शेफ साहब अब ऐसा मैंगो हमारा केक बना नहीं है, क्योंकि फिर आप स्किप स्किप करके देखते हैं। मैंगो प्यूरी तैयार है, बिल्कुल स्मूथ प्यूरी है आपकी। ये आपके पास ऐसे रेडी होगी प्यूरी, आपने सारी की सारी ऐड कर देनी है इसके अंदर। और आपकी प्यूरी में पानी नहीं आपने ऐड करना, ये मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। दोबारा ब्लेंड करना है। ओवन को करेंगे प्री हीट 180 डिग्री के ऊपर। मैं अक्सर आपको बताता हूँ, जब भी आपने केक बनाना है ना, तो ओवन को आपने 10 मिनट पहले प्री हीट लाजमी करना है 180 डिग्री के ऊपर। और आपने इसमें कोई मैंगो एसेंस नहीं डालना, कोई वनीला एसेंस नहीं डालना। नेचुरल कलर आना चाहिए और नेचुरल टेस्ट होना चाहिए उसका। जो बैटर है बिल्कुल स्मूथली तैयार हो चुका है। आपने कोशिश करना है कि ज़्यादा इसको ओवर बीट नहीं करना। अब हमारे पास जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं, मैं आपको अक्सर बताता हूँ कि आपने उनको इकट्ठा कर लेना है। मीठा सोडा, बेकिंग पाउडर और सॉल्ट, इन सारी चीज़ों को इकट्ठा करेंगे। देन हम उसको ऐड करेंगे मैदा, और साथ आप उसमें ऐड कर देंगे जितने भी आपके पास बेकिंग पाउडर, मीठा सोडा और जितनी भी चीज़ें अवेलेबल हैं। आपने बीटर ऑन नहीं करना, पहले इसको मिक्स कर लेना आराम से, क्योंकि फिर आपके सारे का सारा आपके ऊपर आएगा। तो आप इसको ऑन करेंगे। इसमें कोशिश करनी है कि ओवर बीट भी नहीं करना और उसमें दाना भी नहीं रहना चाहिए। लास्ट में आपने इसके अंदर ऐड करना है ऑयल, कुकिंग ऑयल है, मैंने आपको पहले बताया, जो आपके घर में अवेलेबल होगा आपने वही डालना है इसमें। इतना मज़े का केक है ना कि आपको मज़ा आने वाला है आज। इतना मज़े का बैटर रेडी है इसका। इससे ज़्यादा तेज़ इसका टेक्सचर यही होना चाहिए, ना तो इससे नरम होना चाहिए ना इससे थिक होना चाहिए। देखें बैटर का काम हो गया ख़त्म। अब हम इसको करेंगे क्लोज। अब काम रह गया, आपने बेक करना और पैन में इसको ऐड करना है। कोई लम्स नहीं है इसके अंदर, ये देख रहे हैं माशाल्लाह, बहुत मज़े की खुशबू आ रही है। ऐसे लग रहा है जैसे मैंगो मिल्क शेक बना हुआ, ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत मज़े का टेस्ट होगा। आप एक दफ़ा खाएंगे ना,
اس میں 2 ٹوسٹ ہیں، لاسٹ میں اس کے اوپر ہم نے ایک ہارڈ آئسنگ بھی کرنی ہے جو لاسٹ ٹائم آپ کو بتائی تھی، مزہ آنے والا ہے۔ ہمارے پاس پین ہے جو میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا، 11 انچیز کا پین ہے، بٹر پیپر میں اس میں اکثر لگاتا ہوں، چاہے نان اسٹک ہے آپ نے بھی لازمی لگانا ہے۔ دین آپ میسیج کرتے ہیں بار بار کہ سر راڈ کون سا آن کروں، شاید تو آپ ویڈیو سکپ کر کے دیکھتے ہیں۔ آپ کے اوون میں اگر 50 راڈ بھی ہیں نا تو نیچے والا بھی آن کریں گے، اوپر والا بھی آن کریں گے اور مڈ میں بیک کریں گے۔ اب ہم اس کو ڈالیں گے پین میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کا جو بیٹر ہے بالکل آپ نے پین میں ڈال دیا، پین کی سائڈ پہ نہیں لگنا چاہیے، ٹھیک ہے، اس طرح آپ نے اس کو دیکھ کے ایڈ کرنا ہے۔ ہلکا سا ٹیپ ٹیپ کریں گے۔ لاسٹ ایک کمنٹس آیا ہوا تھا جو میں نے پڑھ کے مجھے بہت ہنسی بھی آئی، کیونکہ نیم حکیم بہت آ جاتے ہیں ویڈیو کے اندر، وہ کہہ رہے تھے کہ آپ کا درمیان میں کٹ نہیں آنا چاہیے۔ جب بھی آپ ٹی کیک بناتے ہیں نا، ٹی کیک کا حسن یہ ہوتا ہے کہ اس کے درمیان میں کٹ ہوتا ہے، درمیان سے کٹ لگا ہوتا ہے، یا تو پھر آپ اس کو اسپیچولا کی مدد سے لگاتے ہیں، یا پھر آپ کے بیٹ کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا سیم ویسا ہی کیک آئے گا۔ تھوڑا سا بیکنگ پہ ریسرچ کیا کریں تنقید کرنے سے پہلے، مجھے فرق نہیں پڑتا آپ تنقید کرتے ہیں لیکن پلیز تھوڑا سا ریسرچ کر لیں۔ اب ہم اسے لگائیں گے اوون میں، اوون ہمارا پری ہیٹ ہے 180 ڈگری کے اوپر، الیکٹرک اوون میں یہ لے گا 30 سے 35 منٹس۔ ملتے ہیں آپ سے 30 منٹ کے بعد، دین ہم پھر آپ کو اس آئسنگ کی طرف لے کے جائیں گے اور پھر آپ کو کٹ کر کے دکھائیں گے کہ کتنا مزے کا یہ کیک آیا ہے۔ آپ کو بیکنگ میں کیا پرابلم آتا ہے ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ ہم اس کے سلوشن کی طرف جائیں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت مزے کی خوشبو آ رہی ہے کچن میں مینگو ٹی کیک کی۔ ایک دفعہ لازمی بنائیے گا اور اپنا فیڈ بیک شیئر کیجیے گا۔ آپ کو نکال کے دکھاتا ہوں، اتنی مزے کی رچ خوشبو ہے نا، ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ کتنا سافٹ کیک ہے، کتنا مزے کا ہے۔ اکثر جب میں آپ کو کہتا ہوں جب آپ نے بیکنگ کر لینی ہے دین آپ نے کرنا ہے کیا، نکالنے کے بعد آپ نے اس کو 10 سے 15 منٹس کے لیے کچن کلاتھ کے ساتھ آپ نے اس کو ڈھک کے رکھ دینا ہے۔ کچن کلاتھ کس کو کہتے ہیں اکثر بتاتا ہوں آپ کو، جو آپ صرف کچن میں بریڈ کے لیے روٹی کے لیے یوز کر رہے ہوتے ہیں، کلیننگ کے لیے نہیں۔ آئسنگ شوگر کی میں بہت جلد ریسپی اپلوڈ کروں گا، انسٹا پہ شارٹ ویڈیو ہوگی کیونکہ انسٹا پہ اور فیس بک پہ آ جائے گی، یوٹیوب پہ بھی ہم شارٹ ویڈیو میں ڈالیں گے انشاءاللہ۔ یہ 4 ٹیبل سپون ہے آئسنگ شوگر کے۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے پانی، 1 2 3۔ یہ آپ نے اس سے زیادہ پانی اس میں نہیں لینا کیونکہ ہمیں تھوڑا سا ٹھیک چاہیے، اس نے بہت اچھے طریقے سے مکس کر لینا ہے۔ دیکھ رہے ہیں اس سے زیادہ نرم نہیں ہونا چاہیے، اس سے اگر آپ ہلکا سا تھک بھی رکھ لیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن نرم نہیں رکھنا۔ ماشاءاللہ بہت مزے کا کیک آیا۔ آپ نے اس میں ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے، کیک کو تھوڑا سا ٹائم دینا ہے، کیونکہ مجھے آج تھوڑا سا ٹائم کم ہے میرے پاس، کیونکہ آج ہم نے کہیں جانا ہے، تو اس لیے میں آپ کو فوراً سے نکال کے دکھا رہا ہوں کیونکہ ہمیں ویڈیو بھی اپلوڈ کرنی ہے۔ اس کیک نے مجھے سرپرائز کیا ہمیشہ کی طرح، اور آپ بھی ضرور بنائیے گا۔ دیکھیں ماشاءاللہ اس کی لک دیکھیں کتنی مزے کی ہے نا۔ بیکر جو ہوتا ہے نا یار، وہ اس کو نا اپنے فوڈ سے ہی کرش ہوتا ہے یار، اس کو وہ کہتا ہے کہ اس کی پروڈکٹ میں اتنا دم ہو کہ وہ دیکھ دیکھ کے اس کو خوش ہوتا رہتا ہے۔ یہ دیکھیں کیا مزیدار کیک آیا، یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا سافٹ کیک ہے آپ کا۔ آپ اسے پورا پریس کر دیں گے نا، آپ اس کو سائڈوں سے اس کو دیکھیں، آپ اس کی دیکھیں، یہ بالکل آپ کے مینیو میں ایڈ ہو جائے گا، اور آپ کے گھر میں ہر روز چائے کے ساتھ مینگو ٹی کیک چلنے والا ہے۔ جو ہم نے آئسنگ بنا کے رکھی ہے اب ہم اس کی آئسنگ پائپنگ کے ساتھ کریں گے، رفلی آپ نے کرنی ہے۔ دیکھیں ماشاءاللہ اس طرح کر کے آپ نے اس کی پراپرلی رفلی آئسنگ کر لینی ہے۔ مینگو کا فلاور بنا کے آپ ساتھ رکھیں، اور اگر آپ کا بزنس ہے تو آپ مینگو کا ایک فلاور ساتھ میں اپنے باکس میں بنا کے دیں گیسٹ کو، اور وہ آپ کو گھر میں جا کے جب اس کا بچہ کھولے گا تو آپ کو یاد کرے گا کہ یہ کیک کہاں سے آیا ہے۔ ماشاءاللہ کتنا مزے کا، کتنا زبردست کلر آیا ہے اس کا، اور بالکل نیچرل ہے، ہم نے اس میں کوئی کلر نہیں ایڈ کیا۔ سافٹ دیکھیں کتنا ہے ماشاءاللہ۔ اس ریسپی کو لازمی بنائیے گا اور اپنا فیڈ بیک شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ریسپی پہ۔ نیکسٹ ریسپی آ رہی ہے مینگو وائرل کیک، لیکن ہم بنائیں گے 2-3 طریقے سے۔ ریسپی بہت مزے کی ہے، ضرور فالو کیجیے گا، اور لائک کمنٹس تو بنتا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ریسپی میں۔ السلام علیکم۔